अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज 25 अप्रैल है साल 2026। यूएई को लेकर इस वक्त बड़ी खबर सामने आ रही है। बिन जायद अपना खसमाना कर लो, अपनी तैयारी पकड़ लो, चूंकि ईरान के ड्रोन्स एक मरतबा फिर तुम्हारी तरफ आ रहे हैं। इस वक्त अमेरिका के जो बड़े फौजी तैयारे हैं उनकी हंगामी सतह पर बड़ी लैंडिंग हुई है यूएई के अंदर। इस वक्त आप कह लें कि जंग इंतहाई खतरनाक तरीके के साथ दोबारा शुरू होने जा रही है। इसके अलावा और बड़ी अहम तरीन डिटेल्स हैं जो आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करनी है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो उसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार जरूर कर लें। नाज़रीन मोहतरम, पाकिस्तान के अंदर तेल की कीमत एक मरतबा फिर बढ़ चुकी है। मैंने 2 दिन कबल ही आप लोगों को बताया था कि तेल का एक मरतबा फिर बहरान जो है वो आन पहुंचा है पाकिस्तान के अंदर। यहाँ तेल की जो कीमतें हैं वो ज्यादा होने जा रही हैं, क्योंकि इस हवाले से मुसद्दक़ात इत्तलात नहीं होती कि तेल कितना पाकिस्तान के पास मौजूद है, कितना बाकी रह गया है, कितना आ रहा है, क्योंकि इस तरह की खबरें अक्सर जो है वो बाहर आम पब्लिक तक नहीं पहुंच सकती, मीडिया के हाथ नहीं लगती, सिर्फ गवर्नमेंट के ऑफिशियल जो हैं उनको ही पता होती हैं। बहरहाल मैंने आप लोगों से जिक्र किया था कि तेल मुमकिन तौर पर महंगा हो सकता है, क्योंकि बिजली जो है ये इन्होंने बहुत ज्यादा महंगी कर दी है। तो नाज़रीन मोहतरम, 26 रुपये 70 पैसे फी लीटर तेल, पेट्रोल और डीजल दोनों को बढ़ाया गया है और 393 रुपये 35 पैसे पेट्रोल की कीमत है और डीजल की नई कीमत 380 रुपये 19 पैसे है। ये नाज़रीन मोहतरम एक नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इस वक्त तेल की कीमतें आप जानते हैं कि ये है। जंग ईरान और अमेरिका के दरमियान है। हम मानते हैं कि अपना हॉर्मुज़ बंद है, लेकिन ईरान ने पाकिस्तान के लिए तो सारे दरवाजे अपने खोल के रखे हुए हैं। फिर ना जाने क्यों जो है वो हमें ये दिन देखने को मिल रहे हैं। मुझे कमेंट सेक्शन में आपने इस हवाले से ज़रूर बताना है। नाज़रीन मोहतरम, जंग जो है वो दोबारा छिड़ती हुई नज़र आ रही है। आप जानते हैं कि ईरान के जो वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची हैं उनका 3 रोज़ा दौरा भी है। 3 बड़े दौरे हैं उनके, पाकिस्तान पहुंचे हैं। इसके अलावा जो है वो ओमान के अंदर दौरा होगा एक उनका, और एक जो है बैठक उनकी मास्को के अंदर होगी, रूस के अंदर होगी। ये बात आप याद रखें कि पाकिस्तान जो है वो इस वक्त ईरान और अमेरिका जंग के दरमियान सालसी का किरदार अदा कर रहा है। ओमान जो है इससे पहले सालसी का किरदार अदा कर चुका है और रूस जो है वो बड़ा अहम तरीन खिलाड़ी है इस जंग के दौरान, और ईरान को एक बड़ी सपोर्ट जो है वो रूस की जानब से मुहैया है। ये आप बखूबी जानते हैं। तो ये 3 जो मुलाकातें भी ईरान की जानब से हो रही हैं, उनके वज़ीर ख़ारिजा की जानब से हो रही हैं, वो इन 3 ममालिक को ही टारगेट कर रहा है, इनके साथ ही मुलाकात कर रहा है। तो ये कोई आम या नॉर्मल गेम नहीं है, बहुत बड़ी ये कोई आम तरीन आप कह रहे हैं कि तब्दीली जो है वो आपको मशरिक़ वस्ता के अंदर देखने को मिल सकती है अगले 48 घंटे के अंदर अंदर। नाज़रीन मोहतरम, दुबई से हमें ये कुछ ऐसी खबरें मौसूल हुई थी पहले कि दुबई के अंदर से ये आवाज़ें उठने शुरू हुई कि अमेरिका के जो फौजी अड्डे हैं वो दुबई से ख़त्म कर दिए जाएँ, उनकी फ़ौज को निकाल दिया जाए, हमें कुछ फ़ायदा नहीं है, उल्टा नुकसान हो रहा है। तो हम जो है वो खुश हुए इस हवाले से कि चलो एक कंट्री जो है उसको अकल जो है वो ठिकाने लग गई है। लेकिन अब जो खबर सामने आई है उसने हिला के रख दिया है। खबर यह है कि अमेरिका मुत्तहिदा अरब अमारात में वाक़या अल ज़फ़र एयर बेस पर अपनी फौजी ताकत में इजाफा कर रहा है। कल 12 अमरीकी बहरिया के F-18 लड़ाका त्यारे इस अड्डे पर तैनात किए गए हैं। 20 अप्रैल की सैटेलाइट तस्वीर से यह भी जाहिर होता है कि वहां अमरीकी फिजाइया के साथ एयर रिफ्यूलिंग, फिजा में ईंधन भरने वाले त्यारे मौजूद हैं, जबकि C-17A स्ट्रेटेजिक ट्रांसपोर्ट त्यारे भी देखा गया है। यानी ट्रांसपोर्ट त्यारे भी हैं, यानी जंगी साजो सामान, फौज जो है, ये तमाम चीज़ें अमेरिका की वहाँ पर इस वक्त यूएई के अंदर पहुँच चुकी हैं और हंगामी सतह पर लैंडिंग हुई है, हंगामी सतह पर वहाँ पर पहुँचाया गया इस तमाम तर सूरत हाल को। और दूसरे नंबर पर नाजरीन मोहतरम जो उनके रिफ्यूलिंग टैंकर त्यारे हैं वो भी पहुँचे हैं, F-18 जंगी लड़ाका त्यारे जो हैं वो पहुँचे हैं। और दूसरे नंबर पर पिछले 2 से 3 दिन हो गए हैं जो तिल अवीव है, रूस इजराइल है, वहाँ पर मुसलसल वीडियोस जो हैं इस वक्त लीक होकर उनके सामने आ रही हैं, जिसमें तेल अवीव का जो बिन गुरियोन एयरपोर्ट है वहाँ पर अमेरिकी एयर रिफ्यूलिंग टैंकर जहाज़ों की कितारें देखी गई हैं। 1-2 त्यारे नहीं देखे गए, कितारें उनकी त्यारों की देखी गई हैं जो ईरान के खिलाफ हमले के लिए इस्तेमाल होंगे। यानी ईरान के अंदर जो रूस की जानब से मुमकिन तौर पर पेशन गोई हुई थी, मेरे ख्याल में वो सच साबित होने जा रही है। रूस की सिक्योरिटी कौंसिल ने यह खदशा जाहिर किया था
کہ یہ اس ٹائم حالانکہ مذاکرات کا ایک سلسلہ بھی چل رہا تھا، لیکن اس کے باوجود روس نے یہ ظاہر کیا کہ روس کی سیکیورٹی کونسل نے، کسی عام للو پنجو بندے نے نہیں، کہ زمینی کاروائی جو ہے وہ ایران کے اندر ممکنہ طور پر امریکہ جو ہے وہ کرنے جا رہا ہے یا ہو سکتی ہے۔ تو یہ جو اتنے بڑے بڑے جو جنگی ان کے لڑاکا طیارے اس وقت پہنچ رہے ہیں، یہ تو واضح طور پر اس چیز کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ امریکہ کی فوج جو ہے وہ ایران کے اندر آپریشن کرنے آ رہی ہے۔ اور یہی بڑی وجہ ہے کہ پھر ایران نے، ناظرین محترم، جو اعلان کیا ہے، جو میں نے آپ لوگوں کے اندر تھم نیل پر بھی آپ نے دیکھا کہ دبئی کو تیار ہونا جانا چاہیے، بن زائد کو پھر تیار ہو جانا چاہیے اگر اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ اس نے یاریاں نبھانی ہیں اور اپنے ہمسائے ملک کے ساتھ جو ہے وہ اس کے اوپر اٹیک کرنے میں اس نے مدد دینی ہے، اور $1 ٹریلین کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ امریکہ کے اندر کرنی ہے اور اس کے ساتھ دفاعی معاہدے کرنے ہیں اور تمام تر صورتحال کرنی ہے، تو پھر ایران کے حملوں کے لیے ایک مرتبہ پھر تیار ہو جائے۔ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ کل بھی یہ خبر شیئر کی تھی اور آج بھی یہ شیئر کر رہا ہوں کہ یو اے ای نے یہی بڑی وجہ ہے، کیونکہ ایران نے یہی بڑی وجہ ہے کہ ایران تو جانتا ہے کہ ہمارے اوپر اٹیک ہونا ہے، اتنے لڑاکا طیارے امریکہ کے پہنچ رہے ہیں، اس کو کچھ بھول تو نہیں ہے۔ تو پھر اس نے، ناظرین محترم، یو اے ای کے جو کچھ بڑے مراکز ہیں اپنے ٹی وی چینلز کے اوپر، جو ان کی عائل تنصیبات ہیں، باقاعدہ طور پر ان کا نام لکھ کر شائع کیا کہ یہ جو ہیں ہم نے ان کو اڑا کے رکھ دینا ہے، ہم نے ان کو تباہ کر کے رکھ دینا ہے۔ باقاعدہ اس کا جو ہے وہ انہوں نے اپنے ٹی وی چینل پر یہ نشر کی تھی خبر، اور سعودی عرب کا بھی انہوں نے کہا تھا اب قائق اور صفانیہ اور خریز کی سہولیات کو، کویت میں برگن آئل فیلڈ کو، اور اس کے علاوہ آف شور تیل اور گیس کے جو بڑے مراکز یو اے کے اندر اور ابو ظبی کے اندر موجود ہیں، یہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے اس کو بھی اڑا دینا ہے، اور قطر میں جو راس گیس اور لفان گیس ہے LNG سہولت، ہم نے اس کو بھی اڑا دینا ہے۔ تو ناظرین محترم، اس وقت صورتحال انتہائی گمبھیر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، انتہائی معاملات جو ہیں وہ خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ اس تمام تر صورتحال کے اندر کیا کہتے ہیں مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اور یو اے نے یہ جو قدم ایک مرتبہ پھر اٹھایا ہے، اب اس کا سزا تو اس کو بھگتنی پڑے گی، اب تو اس نے بھگتنا ہے، کیونکہ ایران نے ڈرونز ڈالنے ہیں اور پہلے کی نسبت اب زیادہ تیزی کے ساتھ زیادہ غصہ لبریز ہوگا۔ اور ایک بات آپ یاد رکھیں، پہلے جو جنگ شروع ہوئی ہے وہ معمولی جنگ تھی، مطلب ایران کے بڑے لوگ مارے گئے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اگر اب مذاکرات کی ناکامیاں اور ان تمام چیزوں کے بعد اگر یہ جنگ دوبارہ شروع ہوتی ہے اور جس کے آثار واضح اس وقت ہو چکے ہیں، تو پھر یہ انتہائی خطرناک ہوگی، پہلے کی نسبت انتہائی خطرناک ہوگی، کیونکہ دونوں جانب غصہ جو ہے وہ انتہا درجے کا ہوگا۔ امریکہ کو بھی غصہ ہوگا کہ ایران نے ہمارے آگے گھٹنے نہیں ٹیکے، اب ان کو تہس نہس کر دو، تباہ کر کے رکھ دو، اور ایران کو بھی غصہ ہوگا امریکہ کے اوپر کہ یہ تو ہمارا اس چیز پہ اوپر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اس نے ہمارے اوپر پابندیاں نہیں اٹھائیں، تو ان کے اڈوں کو اڑا دو۔ اور ان کو غصہ یہ بھی ہوگا ان مذاکرات کے دوران جن ممالک نے ایران کا ساتھ نہیں دیا یا نرمی نہیں دکھائی کہ یا اس چیز کا مثبت رویہ نہیں دکھایا کہ یہ مذاکرات ہونے چاہیے، ان ممالک کے اوپر بھی اٹیک ہوں گے جہاں پر امریکی فوجی اڈے موجود۔ تو یہ جنگ جو ہے وہ مزید انتہائی بھیانک روپ اس وقت اختیار کر چکی ہے۔ آپ اس پر کیا کہیں گے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اپنے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔